अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम मीर तकी मीर की गज़ल नंबर 1 जो आपकी किताब के सफ़े नंबर 125 पर है के बारे में पढ़ेंगे। दो गज़लें हैं, गज़ल नंबर 1 और गज़ल नंबर 2। आज हम गज़ल नंबर 1 पढ़ेंगे। मीर तकी मीर की गज़ल नंबर 1। हमारे आगे तेरा जब कसों ने नाम लिया, दिल सतम ज़दा को हमने थाम थाम लिया। वो गंज रोश न मिला रास्ती में मुझसे कबो, नसीदी तरह से उसने मेरा सलाम दिया। मेरे सलीके से मेरी नबी महब्बत में, तमाम उम्र में नाकामियों से काम लिया। लास्ट पर है, अगरचे गोशे गुज़ी हूँ मैं शायरों में मीर, ये मेरे शेर ने रोए ज़मीन तमाम लिए। अब इसमें कुछ मुश्किल अल्फाज के माने हैं। हमारे आगे तेरा जब कसो ने नाम लिया। कसो कहते हैं किसी को, किसी ने तुम्हारा नाम लिया। आगे दूसरा है, दूसरे लाइन में, दिल सतम ज़दा को हमने थाम थाम लिया। सितम ज़दा कहते हैं जिस दिल में सितम डाया गया हो, सितम का मारा, परेशान हाल। थाम थाम लिया, पकड़ा लिया, रोका, पकड़ा, पकड़ के रखा, रोक के रखा। आगे है दूसरे मिसरे में, वो गंजी रोश न मिला रास्ती में हमसे कबो, नसीदी तरह से उनने मेरा सलाम लिया। वो गंज रोश कहते हैं टीढ़ी राह चलने वाला, बेवफा, रास्ता भटकने वाला, बेवफा यार, बेवफा दोस्त, बेवफा महबूब। वो गंज रोश न मिला रास्ती में मुझसे, रास्ते में मिला, रास्ते कहते हैं रास्ते में, मुझसे कबो कभी, नसीदी तरह से उसने मेरा सलाम लिया। आगे दूसरी लाइन में है, मेरे सलीके से मेरी नबी महब्बत में, मेरे सलीके से, सलीका कहते हैं तमीज़ को, लियाकत को, काबिलियत को, से मेरी नबी कहते हैं अंजाम पाना, किसी काम में अंजाम पाना, महब्बत में, तमाम उम्र में नाकामियों से काम लिया। लास्ट पर है, अगरचे गोशे गुज़ी हूँ मैं शायरों में मीर। लास्ट पे कहता है अगरचे गोशे गुज़ी हूँ, गोशे गुज़ी कहते हैं गोशे नशी होना, तन्हाई में बैठना, अकेले में बैठना, छुप के बैठना। अगरचे गोशे गुज़ी हूँ मैं शायरों में मीर, ये मेरे शेर ने रोए ज़मीन तमाम लिए। आगे ये मेरे शेर ने रोए ज़मीन कहते हैं ज़मीन की सतह को कहते हैं। ये मेरे शेर ने रोए ज़मीन तमाम लिए, यानी सब पर कब्ज़ा कर लिए, सब कर सबकत हासिल कर ली। तो जब ऊपर की दो लाइनें हैं, हमारे आगे तेरा जब कसो ने नाम लिया, दिल सितम ज़दा को हमने थाम थाम लिया। इन दो लाइनों का, इन दो मिसरों का, इन दो शेर का एक मायना है, एक ही मायने निकलेगा। और उसके बाद वो दो लाइनें हैं उनका अलग निकलेगा। मेरे आगे तेरा जब कसो ने नाम लिया, शायर मीर तकी मीर की जो गज़ल है, मीर तकी मीर इस शेर में फरमाते हैं कि मेरे सामने जब कोई मेरे महबूब का तज़किरा करता है, नाम लेता है, तो मैं बड़ा बेकरार हो जाता हूँ और महबूब को देखने के लिए बेचैन हो जाता हूँ और बड़ी मुश्किल से मैं अपने दिल पर काबू पाता हूँ। हमारे आगे तेरा जब कसो ने नाम लिया, दिल सितम ज़दा को हमने थाम थाम लिया। मीर तकी मीर फरमाते हैं कि मेरे सामने जब कोई मेरे महबूब का तज़किरा करता है, नाम लेता है, तो मैं बड़ा बेकाबू हो जाता हूँ, बेकरार हो जाता हूँ और महबूब को देखने के लिए, उसकी शक्ल सूरत को देखने के लिए मैं बेताब हो जाता हूँ और बड़ी मुश्किल से मैं अपने दिल पर काबू पाता हूँ। आगे दूसरी और दो लाइनें हैं, वो गंज रोश न मिला रास्ती में मुझसे कबो, वो गंज रोश न मिला रास्ती में मुझसे कबो, नसीदी तरह से उनने मेरा सलाम लिया। गंज रोश कहते हैं, अभी मैंने बताया, टीढ़ी चाल चलने वाले को, रास्ती कहते हैं दुरुस्त को, सीधे तरीके से, इखलाक से मरवत है। वो गंज रोश न मिला रास्ती में मुझसे कबो, शायर
میر تقی میر اپنے محبوب کے بارے میں فرماتے ہیں کہ میرا محبوب تو ٹیڑھی چال چلنے والا ہے، وہ کبھی بھی مجھ سے سیدھی طرح یا اچھے اخلاق سے باتیں نہیں کرتا، مجھ سے ملاقات نہیں کرتا، میرے سامنے نہیں آتا، وہ بڑا پرمغز غرور والا ہے، اگر کہیں ملاقات ہو بھی جائے تو وہ کبھی بھی خوش اسلوبی سے میرے سلام کا جواب نہیں دیتا۔ وہ گنجروش نہ ملا راستے مجھ سے کبو، وہ کبھی اگر راستے میں کبھی ملاقات ہوگی تو میرا جو دوست ہے وہ کیا کہتا ہے، ٹیڑھی چال چلنے والا ہے، ٹیڑھا راستہ چلنے والا ہے، بے وفا دوست ہے، بے یار و مددگار ہے۔ میں اس وقت میں بے یار و مددگار ہوں، نہ سیدھی طرح سے اس نے میرا سلام کیا، اگر کبھی راستے میں اس کے ساتھ ملاقات ہو بھی گئی تو اس نے کبھی بھی میرے سلام کا جواب بھی تک بھی نہیں دیا۔ وہ بڑا غرور والا انسان ہے، وہ بڑا مغرور والا انسان ہے۔ تو آگے وہ 2 لائنوں میں ہے، میرے سلیقے سے میری نبی محبت میں، میرے سلیقے سے میری نبی محبت میں، تمام عمر میں ناکامیوں سے کام لیا۔ میرے سلیقہ کہتے ہیں طور طریقے کو، اٹھنے بیٹھنے کو کہتے ہیں، نبی کامیابی ہوئی، کامیاب کو کہتے ہیں، کامیاب ہونا۔ تو اس شعر میں میر تقی میر فرماتے ہیں کہ میں محبت میں ہی نہیں بلکہ ہر میدان میں ناکام ہوا، میں محبت میں نہیں بلکہ ہر میدان میں ناکام ہوا ہوں، میں نے ہمیشہ ناکامیوں اور نامحرومیوں سے دیکھی ہے، میری زندگی جو تھی وہ ناکامیوں اور نامحرومیوں سے گزری ہے، لیکن اگر میں محبت میں کامیاب ہوا تو یہ اپنے طور طریقے اور سلیقے کی وجہ سے، اپنے اخلاق کی وجہ سے ہوا ہوں، ورنہ تو میں عمر بھر ناکامیوں اور محرومیوں کا شکار رہا ہوں، میں ہمیشہ ستم زدہ رہا ہوں، پریشان حال رہا ہوں۔ میرے سلیقے سے میری نبی محبت میں، تمام عمر میں ناکامیوں سے کام لیا، میں نے تمام عمر اپنی ناکامیوں سے، اداسیوں سے، پریشانیوں سے کام لیا ہے، میرے سلیقے سے میری نبی محبت میں، تمام عمر میں ناکامیوں سے کام لیا۔ تو آگے لاسٹ پر ہے، اگرچہ گوشے گزی ہوں میں شاعروں میں میر، یہ میرے شعر نے روئے زمیں تمام لیے۔ گوشے گزی کہتے ہیں گوشے نشین، تنہائی میں بیٹھنے والے کو، الگ بیٹھنے والے کو، چھپ کے بیٹھنے والے کو۔ اگرچہ اس شعر میں میر تقی میر فرماتے ہیں، اگرچہ گوشے گزی ہوں میں شاعروں میں میر۔ میر تقی میر اس مقطع میں اپنی توالہ سے کام لے کر اپنے بارے میں فرماتے ہیں کہ اگرچہ میں باقی شاعروں کے مقابلے میں زیادہ دکھلاوا نہیں کرتا اور میں محفلوں میں نہیں جاتا، لیکن میرے اشعار پوری دنیا میں دھوم مچائی ہے، لیکن میرے اشعاروں نے پوری دنیا میں سبقت حاصل کی ہے، دھوم مچائی ہے۔ اگرچہ گوشے گزی ہوں میں شاعروں میں میر، اگر میں چھپ کے بیٹھا ہوں، اپنے بارے میں کہتے ہیں اگرچہ میں گوشے گزی ہوں، چھپ کے بیٹھا ہوں، گوشے نشین ہوں، اکیلے میں بیٹھا ہوں، تمام بہت سے شاعروں میں ایک ہوں جو الگ بیٹھا ہے، یہ میرے شعر ہیں، یہ میرے شعر نے روئے زمین تمام لیے، لیکن میرے جو شعر ہیں، میرے اشعار ہیں، انہوں نے پوری دنیا میں دھوم مچائی ہے، پوری دنیا میں سبقت حاصل کی ہے۔ تو یہ آج کا سبق جو ہے غزل نمبر 1، تو یہ آگے کل ہم غزل نمبر 2 میر تقی میر کی غزل نمبر 2 پڑھیں گے۔ تو آج کا موضوع جو ہے، مضمون جو ہے میر تقی میر کا، آج اتنا ہی ہے۔ خدا حافظ۔